जो हफ्ते वहदत की मुनासबत से ईद मिलादुन्नबी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है और जिसमें शिया और सुन्नी उलमा और मुकामी लोगों ने भरपूर शिरकत की है। खुशी की बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के गयूर मुसलमानों ने जो ये इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया है, तो अगर हम आलमी सतह पे देखें तो पहले तो वहदत की ज़रूरत है और इन मजालिस और इन महफ़िल की हर वक्त और हर लम्हात और ख़ास कर आज की डेट में मुझे लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, जबकि आलम कुफ़र इस वक्त अपने काफ़ी ज़्यादा जो पर फैलाए हुए हैं। तो इस वक्त मुझे लग रहा है कि मुसलमानों को चाहिए कि वहदत का मुज़ाहिरा करें और हर जगह पे ऐसी महफ़िलों का इनेकाद करना चाहिए। यह वहदत की बुनियाद पर इनेकाद किया गया है ताकि लोगों में इत्तेहाद, अख़ुवत और भाईचारगी पैदा हो जाए। आज तक अगर हमने देखा है कि जब भी कोई कौम आगे बढ़ी है तो वह इत्तेहाद के साए में आगे बढ़ी है और भाईचारगी के साए में आगे बढ़ी है और यकजहती के साथ वो आगे बढ़ी है। लेकिन अगर किसी कौम को हमने पस्ती में देखा, ज़िल्लत में देखा और पसपाई में देखा और किसी भी कौम को हमने जो है वो पस्त होते हुए देखा है, तो उसकी सबसे बड़ी वजह और बुनियादी वजह तफरीक़ा, फ़साद और नाइत्तिफ़ाक़ी थी। और ये प्रोग्राम जो आजकल यहाँ तश्कील दिए गए हैं या और दूसरी जगहों पे तश्कील पाते हैं, उसका बुनियादी तरीन वजह यही है कि लोगों में इत्तेहाद हो, लोगों में अख़ुवत हो, लोगों में भाईचारगी हो और इस इत्तेहाद और अख़ुवत और भाईचारगी के साथ लोग आगे बढ़ें और इस गुमराही और ज़लालत और तफरीक़े में गिरफ़्तार कौम को निकालें और उसको साहिल नजात तक पहुँचा दें। जिस तरह दुनिया भर में आज हफ्ता वहदत के सिलसिले में जश्न मिलाद महफिल का इनेकाद किया जा रहा है, इसी तरह यहाँ जामिया मस्जिद रहमतन लिल आलमीन सोनिम में एक पुरवकार पुररौनक महफिल का इनेकाद किया गया है। इसका मकसद यही है कि हम पैगम्बर इस्लाम जो रहमतन लिल आलमीन हैं, जो नजात दहिंदा इंसानियत है, उनकी तालीमात को कैसे आम करें ताकि दुनिया में जुल्म बर्बरियत ख़त्म हो, आपसी भाईचारा का बोलबाला हो। और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह मज़लूमों की हिमायत करते हैं। और इसी तरह हम जहाँ महफिल मनाते हैं तो दूसरी तरफ हमने देखना है गज़ा या फ़लस्तीन में अगर किसी पर जुल्म हो रहा है तो उस जुल्म की हमने मुखालफत करनी है और उनकी हिमायत करनी है। यही इन महफिलों का मकसद और मुद्दा है कि किस तरह से हम पैगम्बर इस्लाम रहमतन लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात को आम करें ताकि दुनिया में जुल्म बर्बरियत ख़त्म हो और इंसानियत का बोलबाला हो। कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई जिसका खुलासा हमें देखने को ये मिला कि यहाँ पे वहदत उम्मत का पैगाम आम गया और लोगों ने, ख़ास तौर से उलमाए कराम ने, उलमाए तशय्युअ ने और उलमाए तसन्नुन ने मुश्तरका तौर पे एक ज़बान होकर वहदत उम्मत पे ज़ोर दिया और कहा कि हमें मुसलमानों को मुश्तरका दुश्मन को पहचान लेना चाहिए और जो जिस शक्ल में भी मुस्तज़िफ़ीन जहान हैं, मज़लूमीन जहान हैं, उनकी हिमायत में उठ खड़ा होना चाहिए। ये वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। मुत्तहिद होकर ही मुश्तरका दुश्मन को पहचान सकते। लाखों दरूद व सलाम हो उस पर जिसके वसीले से रहमान मिला, कुरान मिला, ईमान मिला। लाखों दरूद व सलाम हो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद मुक़द्दस पर जो न सिर्फ ख़ातमुन नबीन बनकर आए बल्कि रहमतल लिल आलमीन भी बनकर आए। इसका लाया हुआ इनकलाब पूरी आलम इंसानियत के लिए बाकी रहेगा। जिसका लाया हुआ इनकलाब हमारे लिए एक मशाल राह है। इन महफिलों का इनेकाद करना हम पर फ़र्ज़ है कि वो अर्श का चिराग है, मैं उनके कदमों की धूल हूँ। वो अर्श का चिराग है, मैं उनके कदमों की धूल हूँ। ए ज़िंदगी गवाह रहना, मैं भी आशिक़े रसूल हूँ। और हमें चाहिए कि आपस में अमन रखें और हमेशा के लिए ये दिमाग में रखें कि जो कौल है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उन पर अमल पैरा हो। नाम मोहम्मद से खुशबू वफ़ा आती है, इनके रोज़े से उम्मती उम्मती की सदा आती है। काश बैठे हम भी मदीने की गलियों में, काश बैठे हम भी मदीने की गलियों में, कहते हैं कि वहाँ जन्नत से हवा आती है। आप देख रहे हैं कि रहमतुल लिल आलमीन जामा मस्जिद सोनिम में आशिकाने रसूल जश्न विलादत, जी हाँ, हफ्ता वहदत की महफिल सजाकर दुनिया भर के मज़लूमों, ख़ास करके गज़ा के बेकस, बेबस, बेआसरा लोगों को यह पैगाम देना चाहते हैं कि हम आपकी इज़्ज़त व हुर्मत के लिए कोई भी कुर्बानी देने के लिए तैयार है, क्योंकि ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन है कि पूरी दुनिया में इस्लाम का बोलबाला पैदा हो। सभी हाज़रीन को मुबारकबाद पेश करती हूँ। ज़मीन न होती फ़लक न होता, अरब न होता, अजम न होता। ज़मीन न होती फ़लक न होता, अरब न होता, अजम न होता। ये महफ़िल कोनो मकान न होती अगर वो सितारा उमम न होता। वहदत की बुनियाद पर इनेकाद किया गया है ताकि लोगों में इत्तेहाद, अख़ुवत और भाईचारगी पैदा हो जाए। आज तक अगर हमने देखा है
کہ جب بھی کوئی قوم آگے بڑھی ہے تو وہ اتحاد کے سائے میں آگے بڑھی ہے اور بھائی چارگی کے سائے میں آگے بڑھی ہے اور یکجہتی کے ساتھ وہ آگے بڑھی ہے۔ لیکن اگر کسی قوم کو ہم نے پستی میں دیکھا، ذلت میں دیکھا اور پسپائی میں دیکھا، اور کسی بھی قوم کو ہم نے جو ہے وہ پست ہوتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس کی سب سے بڑی وجہ اور بنیادی وجہ تفریقہ، فساد اور نا اتفاقی تھی۔ اور یہ پروگرام جو آج کل یہاں تشکیل دیے گئے ہیں یا اور دوسری جگہوں پہ تشکیل پاتے ہیں، اس کا بنیادی ترین وجہ یہی ہے کہ لوگوں میں اتحاد ہو، لوگوں میں اخوت ہو، لوگوں میں بھائی چارگی ہو، اور اس اتحاد اور اخوت اور بھائی چارگی کے ساتھ لوگ آگے بڑھیں اور اس گمراہی اور ضلالت اور تفریقہ میں گرفتار قوم کو نکالیں اور اس کو ساحل نجات تک پہنچا دیں۔ جس طرح دنیا بھر میں آج ہفتہ وحدت کے سلسلے میں جشن میلاد محفل کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اسی طرح یہاں جامع مسجد رحمت للعالمین سونم میں ایک پروقار پررونق محفل کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم پیغمبر اسلام جو رحمت للعالمین ہیں، جو نجات دہندہ انسانیت ہے، ان کی تعلیمات کو کیسے عام کریں تاکہ دنیا میں ظلم بربریت ختم ہو، آپسی بھائی چارہ کا بول بالا ہو۔ اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح مظلوموں کی حمایت کرتے ہیں، اور اسی طرح ہم جہاں محفل مناتے ہیں تو دوسری طرف ہم نے دیکھنا ہے غزہ یا فلسطین میں اگر کسی پر ظلم ہو رہا ہے تو اس ظلم کی ہم نے مخالفت کرنی ہے اور ان کی حمایت کرنی ہے۔ یہی ان محفلوں کا مقصد اور مدعا ہے کہ کس طرح سے ہم پیغمبر اسلام رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کو عام کریں تاکہ دنیا میں ظلم و بربریت ختم ہو اور انسانیت کا بول بالا ہو۔ ایک کانفرنس منعقد ہوئی جس کا خلاصہ ہمیں دیکھنے کو یہ ملا کہ یہاں پہ وحدت امت کا پیغام عام گیا اور لوگوں نے، خاص طور سے علماء کرام نے، علماء تشیع نے اور علماء تسنن نے مشترکہ طور پہ یک زبان ہو کے وحدت امت پہ زور دیا اور کہا کہ ہمیں مسلمانوں کو مشترکہ دشمن کو پہچان لینا چاہیے اور جو جس شکل میں بھی مستضعفین جہان ہیں، مظلومین جہان ہیں، ان کی حمایت میں اٹھ کھڑا ہونا چاہیے۔ یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، متحد ہو کے ہی مشترکہ دشمن کو پہچان سکتے ہیں۔ لاکھوں درود و سلام ہو اس پر جس کے وسیلے سے رحمان ملا، قرآن ملا، ایمان ملا۔ لاکھوں درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود مقدس پر جو نہ صرف خاتم النبیین بن کر آئے بلکہ رحمت للعالمین بھی بن کر آئے۔ اس کا لایا ہوا انقلاب پوری عالم انسانیت کے لیے باقی رہے گا، جس کا لایا ہوا انقلاب ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہے۔ ان محفلوں کا انعقاد کرنا ہم پر فرض ہے کہ وہ عرش کا چراغ ہے، میں ان کے قدموں کی دھول ہوں۔ وہ عرش کا چراغ ہے، میں ان کے قدموں کی دھول ہوں۔ اے زندگی گواہ رہنا، میں بھی عاشق رسول ہوں۔ اور ہمیں چاہیے کہ آپس میں امن رکھے اور ہمیشہ کے لیے یہ دماغ میں رکھے کہ جو قول ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان پر عمل پیرا ہو۔ نام محمد سے خوشبو وفا آتی ہے، ان کے روزے سے امتی امتی کی صدا آتی ہے۔ کاش بیٹھے ہم بھی مدینے کی گلیوں میں، کاش بیٹھے ہم بھی مدینے کی گلیوں میں، کہتے ہیں کہ وہاں جنت سے ہوا آتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ رحمت للعالمین جامع مسجد سونم میں عاشقان رسول جشن ولادت، جی ہاں، ہفتہ وحدت کی محفل سجا کر دنیا بھر کے مظلوموں، خاص کر کے غزہ کے بے کس، بے بس، بے آسرا لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی عزت و حرمت کے لیے کوئی بھی قربانی دینے کے لیے تیار ہے، کیونکہ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشن ہے کہ پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا پیدا ہو۔ سبھی حاضرین کو مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا، عجم نہ ہوتا۔ زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا، عجم نہ ہوتا۔ یہ محفل کون و مکان نہ ہوتی اگر وہ ستارہ امم نہ ہوتا۔ صدف خود پن ڈانچ ضروری لڑکی جو یا عورت پردہ یہ درس گاہن مزید اہتمام بچن درس و تدریس جزاک اللہ ابنین علی زہرا امن تشریف علی سنا امین تیز سکی سنا امین تیز سکی مدمین گزارش کے قدم یہ طے مظاہر بیان ڈسپلن مظاہر سلام
جیسے ہمیں روزان چونکہ یہ جو کرا معاونت ایمن چیز گزارش کرا اس بات یہ کہ تقسیم میں سلامتی کو پوری بلند سلامات اس مقرر محمود تاکہ اس کی اہمیت زیادہ بشس معذرت مقام ساتھی مونین